बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं मुस्तनसर अब्बास साहब को जो कि एक साइकोलॉजिस्ट हैं और माशाल्लाह ये प्रैक्टिकली मुख्तलिफ़ अदारों में काम भी कर रहे हैं। इनका जो एरिया है फ्रांसिक साइकोलॉजी में एमफिल कर रहे हैं नम्स यूनिवर्सिटी से, और बहुत काबिल और मेहनती स्टूडेंट है जे ये बहुत से सोशल इश्यूज़ को हल करने में अभी तक कामयाब भी हो गए हैं। लेकिन अभी आज इनको मैं ज़हमत देना चाह रहा हूँ कि हीरो कौन होता है। मैं देख रहा हूँ इस वक्त तक मुस्लिम माशरे के अंदर भी नौजवानों को अब ये नहीं पता, हीरो की डेफिनेशन पता न होने की वजह से फिर ऐसे ऐसे लोगों को हीरो बनाते हैं जो अपनी नज़रों से गिरे हुए थे, जिनकी अपनी कोई शख्सियत नहीं है। लेकिन ये बेचारे मासूम बच्चे उसी जो ज़रूर है अपनी अल्लाह के सामने, माशरे के सामने, लेकिन इस मासूम जहन ने उसको हीरो बनाया हुआ। तो ये हीरो किसे कहते हैं? हीरो की सिलेक्शन में उस्ताद का, वालिदैन का या माशरे का क्या किरदार होना चाहिए ताकि हमारे बच्चों के अंदर जो हीरो सेलेक्ट करने का एक अच्छा आइडिया आ जाए, ताकि जैसा आगे बेंचमार्क होगा, जो रोल मॉडल होगा, ऐसे ही आगे लोग तैयार होंगे। प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि तारफ़ अजीज़ ने करवा दी है, अब आते हैं सवाल की तरफ। कि सवाल ये है कि हीरो किसे कहते हैं। बहुत ही कॉमन सा है लेकिन हैरान कौन क्वेश्चन है कि अजीब है कि हीरो, हम किससे भी सवाल करें ना कि हीरो किसे कहते हैं। अब मैं एक मिसाल देता हूँ, फिर उसके बाद हम वापस अपनी क्वेश्चन की तरफ आएंगे। अब बच्चे से पूछे ना, बच्चे से बेटा आपका हीरो कौन है, वो आपको क्या आंसर देगा? माई पापा इज़ माई हीरो, माई फादर इज़ माई हीरो। यही अगर हम किसी और पॉलिटिकल साइड पे चले जाएं तो जो पॉलिटिकल पर्सनस होते हैं, सियासी पार्टीज़ होते हैं, हम उससे पूछे भैया आपका हीरो कौन है, वो बताएंगे जी फ़लाँ जो साहब हैं वो मेरा हीरो है। अभी इसी तरह हम अगर एकेडमिक लेवल पे चले जाएं तो हम स्टूडेंट से सवाल करते हैं, हाँ जी बच्चे, स्टूडेंट तालिब इल्म, आपका हीरो कौन है? वो कहते हैं कि वो फ़लाँ जो टीचर है ना वो मेरा हीरो है। हम जिस तरह कहते हैं ना कि महल्ले से या जिस फील्ड से गुजरते जाएंगे, डोमेन से गुजरते जाएंगे, हर डोमेन का हीरो डिफरेंट है। लेकिन अब्बास साहब ज़रा इस पर भी रोशनी डालिएगा। इस वक्त हमारे मुल्क अजीज़ पाकिस्तान में हमारे ज़्यादातर मर्द ख़वातीन जो बच्चे बच्चियाँ हैं, सबके हीरो तकरीबन इंडियन अदाकार और अदाकाराएँ और अदाकार हैं। इसके पीछे क्या नफसियाती मरज़ शामिल है कि उनको कोई काम का बंदा नज़र नहीं आता है, जो बेहुदगी में लगा हुआ है वही हीरो नज़र आता है। वही मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ ना कि आप एक बच्चे से पूछेंगे ना कि बेटा आपका हीरो कौन है, वो बताई दीजिए। अब जो अदाकार हैं ना, इसमें भी सबसे ज़्यादा जो गलती है ना हमारी अपनी है, क्योंकि एक छोटा बच्चा है ना उसको तरबियत की ज़रूरत है। जिस तरह दीन इस्लाम में है ना कि 7 साल तक बच्चे को आप बादशाह की तरह रखें, उसके बाद आप उनको साथ मतलब कि आप उन पर हुकूमत करें, फिर उसके बाद मुर्शीद बना के उसको चलें। लेकिन जब ये आप उनको बादशाह और ख़ुद ग़ुलाम बनने की बजाय उनको आप छोड़ देते हैं, जब उनको सहारे की ज़रूरत होती है, आप किन के हाथ पे छोड़ देते हैं? आपके पास सोशल मीडिया है, आप छोड़ देते हैं। ये लो बच्चे मैं ड्यूटी पे जा रहा हूँ, ये लो बच्चे मैं ऑफिस जा रहा हूँ। अब उन्होंने अपना एक हीरो ढूंढना है। इस स्टेज पे उनको अपना हीरो चाहिए। आप दे ना दें, उन्होंने तो लेना ही लेना है। अब कौन सा लेना है फिर वो उधर से डिसाइड करेंगे। आप देख लें, अगर हम किसी भी कंट्री की बात करें, अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो हमारे जो हीरोज़ हैं, हम जिस तरह क़याद आज़म, इल्लामा इकबाल, सर सैयद अहमद ख़ान, कितने भी हीरो हैं सबको हम काउंट करते हैं। अब मैं एक सवाल करता हूँ, जो मलाला यूसुफ है क्या वो हीरो है? जी आप कह रहे हैं ना, लेकिन बहुत से लोग हीरो मानते हैं, लेकिन हीरो कहते हैं ना, हीरो क्या। आप जिस तरह रिसेंटली डॉक्टर अब्दुल कदीर है, आप इनकार करते हैं वो हीरो हैं या नहीं है? हीरो है ना, लेकिन हम अक्सर कहते हैं हीरो नहीं है। जी एक पेचीदा क्वेश्चन हमारे ऊपर छोड़ा गया है कि हीरो किसे हम कहें, हम किसको हीरो कहें? आया उसको जिसने हमारा नाम रोशन किया है, आया उसको जो एक बुलंदी पर है, मॉरल वैल्यूज़ को बुलंद किया। अब मैं एक पास्ट जो हिस्ट्री है उसके एग्जांपल ले लूँ कि जिस तरह हम जो पाकिस्तान बनने से पहले अगर हम किसी की तारीख को में लेते हैं ना कि ये भी हमारे हीरो, ये भी हमारे हीरोज़ हैं, तो हमारे जो मैं पहले इस पे दर्स ले चुका हूँ, लेक्चर ले चुका हूँ, तो वो कहते थे कि जो पहले वाले होते थे ना
وہ جو کوئی ڈکیٹ تھا, کوئی وڈیرا تھا, کوئی اس طرح کی ان کی ٹریڈس اور ان کی کمپنیز ہوتی تھی, مطلب کہ صحبت ہوتی تھی. اب جو کیا ان کو پتہ چلا جی فلاں علاقے میں کافی زیادہ ہیرے جواہرات ہیں, انہوں نے وہاں پہ حملہ کیا, لوٹ مار کر لی. اب وہ دیکھتا ہے کہ مخالف یعنی کہ مذاہب کے نظریات کے ہیں, تو جب لوٹ مار کرتے تو نقصان ادھر ادھر ہو ہی جاتا ہے نا. جس طرح آپ نے ریسنٹلی سنا ہوگا کہ ایک مندر ہے, اس کی وہ جو بت ہے نا وہ درمیان میں کھڑا رہتا تھا, لیکن یہ جب اس پہ وہ ایک سائڈ سے دیوار گرائی تو وہ نیچے گر گیا. اب جنہوں نے دیوار گرائی وہ تو اصل میں سونا لوٹنے گئے تھے, وہ وہاں سے تو زیورات نکالنے گئے تھے, کیونکہ یہ ہندو مذاہب کے لوگ وہاں پہ بڑے اس طرح کی چیزیں رکھ دیتے تھے ایک عقیدت کے طور پر. انہوں نے وہاں سے اٹھائیں, چلے گئیں, لیکن ہم نے کیا کہ ہم نے ان کو ہیرو بنا دیا. یہ ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے, یہ ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم ہیرو بنا کس کو رہے ہیں. ہیرو کس کو اگر ہم آرم فورسز کی بات کریں ان کو ہیرو کون سے ہیں؟ شہداء ہیں. ہم پبلک کی بات کریں ان کے ہیرو حیدر لے چکے ہیں, جو کوئی اچھا کام کر کے دنیا سے گئے. وہی چیز, اگر ہم پبلک کی بات کریں ان کے ہیرو کون سے ہیں؟ سوشل ورکرز ہیں. یہ اب ہم پہ سوال ہے, آپ کا ہیرو کون ہے؟ آیا آپ کا ہیرو وہ ہے جو آپ کو ایک صحیح ڈائریکشن دے رہا ہے, یا آپ کا ہیرو وہ ہے جو آپ کی آنکھیں جس نے آپ کی بند کی ہوئی ہیں, دل کی آنکھیں بند کی ہوئی ہیں اور آپ کو اپنے راستے پہ چلا رہا ہے؟ کیا بات. یہاں پہ انشاءاللہ یہ ڈسکشن آگے جاری رہے گا. تو اب تک کی جو ڈسکشن کو میں سامعین کے لیے ذرا سلیس کر کے پیش کروں تو ہیرو کے لیے اچھے لیڈر ہی ہیرو ہوتا ہے بیسیکلی. بالکل. لیڈر کے بارے میں علامہ اقبال نے لائن کھینچ دیا تھا, نگاہ بلند سخن دل نواز, یہی ہے رخت سفر میر کارواں کی. نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز, یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے. یہ ایک لیڈر کے لیے ہائی ویژن کا ہونا, لوگوں کے لیے درد و خلوص کا ہونا, اور اس کی کمیونیکیشن, بات کرنے کا انداز خوش اخلاق ہونا, یہ چیزیں تھی جو ایک ہیرو کے لیے زیب دیتی, جس کو ہیرو بنایا جائے گا. لیکن ہمیں ابھی قومی لیول پہ یہ ہیرو کے کانسیپٹ پہ کام کرنا پڑے گا. اس وقت ہماری کتابوں میں بھی, ہمارے معاشرے میں بھی, ہمارے گھروں میں بھی یوتھ کے سامنے ان لوگوں کو ہیرو بنا کے پیش کیا گیا ہے جن کا عملی زندگی سے کوئی ریئل لائف کا کردار نہیں ہے. وہ سب ایموشنلی خیالی دنیا میں, مثلا ہمارے تقریباً 90% بچوں کے ہیروز انڈین اداکار اور اداکارائیں ہیں, کیونکہ وہ عملی کوئی نہیں کرتے. وہ اندر جو میاں بیوی کی محبت دکھا رہے گھر میں, وہ سب طلاق یافتہ ہیں. اس کو ہیرو بنایا ہوا ہے. کھیل کے میدان میں جو ریئل میں کوئی کھلاڑی ہے اس کو چھوڑ کر ریسلنگ کے اندر جو ایک خیالی دنیا میں ایک جعلی میچ ہے, فکس میچ ہوتا ہے, اسی میں سے کسی نے ٹرپل ایچ کو, کسی نے جان سینا کو, پتہ نہیں اس طرح کے لوگوں کو ہیرو بنایا ہوا ہے. خواتین نے حضرت زہرا سلام اللہ علیہا, حضرت زینب سلام اللہ علیہا, جنہوں نے یزیدیت کو اپنے پاؤں کے نیچے روند کر جہالت اور پسماندگی کو پائمال کر کے, ختم کر کے دین اسلام کے ذریعے اصولوں کو, توحید کو سربلند کیا, ان کو اپنی ہیروئن ماننے کی بجائے, اپنے رول ماڈل کی بجائے انڈین اداکاریں ہوں گی, پھر ملک کے اندر کہاں امن و محبت ہوگا, فحاشی کے اڈے پیدا ہوں گے. اسی طرح سے کھیل کے میدان میں بھی کوئی ریئل میچ ہو, فٹ بال کے اندر کوئی اور گیم جس میں کم ٹائم میں توانائی بھی حاصل ہو, کوئی کارنامہ بھی ہو, وہاں کوئی ہیرو ڈھونڈنے کی بجائے 7 دن لگا کے کرکٹ میں نہ اپنا بھی وقت برباد, دوسروں بھی برباد, وہاں پر ہیروز ہم ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایک پلان کے تحت ہماری نئی نسل کو ان خیال چودھری بنائے گئے, خیالی کرداروں کو ہیرو بنائے گئے. کتابوں میں بھی وہ ہستیاں جنہوں نے اسلام کو سربلند کیا, اسلام کے لیے اپنی جانیں نچھاور کی ہے, ان کو غائب کیا جا رہا ہے. جو صرف و صرف اسلام کو فروغ کر کے اپنے پیٹ بھر چکے ہیں, غلط چالاکی کو چالاکی کا رنگ دے کر لوگوں کے حقوق غصب کر چکے ہیں, ایسے لوگوں کو ہیرو بنا کے پیش کیا جا رہا ہے. ملک کی حالت یہ ہے. لہٰذا ابھی ہیرو کون ہوتا ہے, اس کے کریکٹرس, اس کے ٹریٹس کو ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے نصاب کے اندر, ہماری کتابوں کے اندر, ہماری طرز تعلیم میں, طرز زندگی میں یہ ہیرو کا ڈیفینیشن ریوزٹ ہونا چاہیے, اور تاکہ ہماری نئی نسل کے اندر ایک باکردار, باصلاحیت, بابصیرت
शख्स हीरो होगा तो उसको फॉलो करेंगे तो मुल्क को, कौम को भी, अपने आप को भी कामयाबी की मंजिल तक लेके जाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम अपना अपना रोल सही प्ले करें ताकि नई नस्ल जो है वो सही डायरेक्शन पे चलते हुए दुनिया आखिरत दोनों में कामयाब हो जाए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।